एक खुशबू भरा छोटा सा गांव था जहां हर चीज़ कार्टूनी और रंग बिरंगी लगती थी। मकानात गोया तस्वीरों की किताब से निकले हों। दरख्तों की पत्तियां हवा के साथ हंसती मुस्कुराती झूलती थीं और परिंदे सुबह सवेरे बच्चों की तरह खुशी खुशी चहचहाते थे। इसी गांव में एक शरारती बिल्ली रहती थी जिसका नाम चिकनी था। चिकनी सफ़ेद और काले धब्बों वाली बड़ी नाजुक सी बिल्ली थी। चिकनी बहुत ही प्यारी और ख़ूबसूरत नाजुक सी बिल्ली थी। वो बहुत खूबसूरत थी लेकिन इतनी ही शरारती हुई। कभी वो मुर्गियों के पीछे भागती, कभी वो दूध की हांडी उलट देती और कभी कभी बच्चों के खिलौने लेकर भाग जाती। लोग अक्सर कहते, ये बिल्ली तो हमारे गांव की सबसे बड़ी शरारतबाज है। मगर सब इससे प्यार भी करते थे क्योंकि इसकी आंखों में एक अजीब सी मासूमियत छुपी हुई थी। गांव के किनारे पर एक नीली चमकती हुई झील थी जिसे सब लोग जादुई झील कहते थे। गांव के बच्चे अक्सर वहां खेलने आते थे, मछलियां देखते और पानी में छोटे छोटे पत्थर फेंककर लहर पैदा करते। इसी झील में एक नहायत नायाब और खूबसूरत मछली रहती थी। इसका नाम सबने रखा हुआ था सुनहरी मछली। किसकी खाल सूरज की रोशनी में यूं चमकती जैसे इस पर सोने की बारीक परत चढ़ी हुई हो। जब वो तैरती तो लगता जैसे पानी के अंदर कोई रोशनी का चिराग जल रहा हो। सुनहरी मछली आम मछली नहीं थी। वो बोल सकती थी, हंस सकती थी और कभी कभार गांव के बच्चों को जादुई कहानियां भी सुनाती थी। लेकिन ये राज सबको मालूम नहीं था, सिर्फ चंद एक बच्चे ही जानते थे। एक दिन चिकनी बिल्ली झील के किनारे आ निकली। इसने दूर से सुनहरी मछली को तैरते हुए देखा। बिल्ली की आंखें हैरत से फैल गईं। चिकनी ने कहा, ये तो कमाल की मछली है, कितनी चमक रही है। अगर मैं इसे पकड़ लूं तो पूरे गांव में सब मुझे देखकर हैरान रह जाएंगे। वो दबे कदमों किनारे पर झुकने लगी, लेकिन जैसे ही इसने पंजा पानी में डाला, मछली फुर से दूर जाकर बोली, खबरदार बिल्ली, मुझे छूना मत, मैं कोई आम मछली नहीं हूँ। बिल्ली चौंक कर पीछे हटी। अरे तुम तो बात करती हो। सुनहरी मछली मुस्कुराकर बोली, हाँ, मगर मैं सिर्फ उन्हीं से बात करती हूँ जो दिल के साफ होते हैं। बिल्ली ने शरारती हंसी हंसी। अच्छा, तो दिल का साफ होना ज़रूरी है। फिर तो मुझे तुम्हें पकड़ने के लिए दिल की सफाई सीखनी पड़ेगी, लेकिन मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। अगले दिन चिकनी ने एक जाल बनाया और झील के करीब बैठ गई। वो मछली के आने का इंतज़ार करने लगी। जैसे ही सुनहरी मछली पानी के ऊपर आई, बिल्ली ने जाल फेंका, लेकिन जाल फेंकते ही पानी में तूफान सा आ गया। छोटी छोटी मछलियां उछलने लगीं, परिंदे चीखने लगे और झील के बीच से रोशनी की एक किरण उठी। जाल हवा में फट गया पर बिल्ली का मुंह काला हो गया। सुनहरी मछली ने कहका लगाया, हा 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 हा। बिल्ली मियाँ, शरारत से तुम कुछ नहीं पा सकते। जादुई झील में नापाक नियतें कामयाब नहीं होती, अब पता चला। बिल्ली ने दांत पीसे और कहा, तुम्हें ज़रूर एक दिन पकड़ लूँगी। तुम समझती क्या हो अपने आप को। गांव के कुछ बच्चे, जिनमें आयशा, समी और मुनीब शामिल थे, अक्सर सुनहरी मछली के पास कहानियाँ सुनने आते। वो जानते थे कि मछली नहायत अक्लमंद है और इनकी हर बात समझ सकती है। आयशा ने कहा, सुनहरी मछली,
وہ بلی تمہیں نقصان پہنچانا چاہتی ہے، ہم کیا کریں؟ مچھلی نے جواب دیا، چلو ہم اب اسے سبق سکھاتے ہیں، لیکن ایسے کہ اس میں تبدیلی آ جائے۔ منیب نے خوش ہو کر کہا، ہاں ہمیں اس سے مزہ چکھانا ہوگا تاکہ وہ اپنی شرارتیں چھوڑ دے۔ سب بچوں نے ہنس کر تالیاں بجائیں۔ ایک رات جب بلی جھیل کے پاس آئی تو اچانک پانی سے روشنی کا دائرہ اٹھا اور بلی اس کے اندر قید ہو گئی۔ وہ زور زور سے میاؤں میاؤں کرنے لگی، مگر دائرہ اسے چھوڑنے کو تیار نہ تھا۔ سنہری مچھلی نمودار ہوئی اور بولی، بلی میاں، اب تمہیں اپنی نیت کا امتحان دینا ہوگا۔ اگر تم سچائی اور نیکی کا راستہ اختیار کرو گی تو آزاد ہو جاؤ گی، ورنہ ہمیشہ کے لیے یہ جیو تمہیں اپنے اندر رکھ لے گی۔ اب فیصلہ تمہارا ہے کہ تم کیا چاہتی ہو۔ بلی نے پہلے تو چیخ کر کہا، مجھے چھوڑ دو، میں نے کیا بگاڑا ہے تمہارا؟ مچھلی نے نرم لہجے میں کہا، تم نے دوسروں کو پریشان کیا، چیزیں چرائیں، سب کو تنگ کیا، کیا یہی اچھائی ہے؟ بلی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے دل میں سوچا، کیا واقعی میں سب کو تنگ کرتی رہتی ہوں؟ شاید یہ ٹھیک کہہ رہی ہے۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد بلی بولی، ٹھیک ہے، میں وعدہ کرتی ہوں کہ اب کسی کو تنگ نہیں کروں گی، میں سب کے ساتھ اچھائی سے پیش آؤں گی، بس مجھے آزاد کر دو۔ سنہری مچھلی نے مسکرا کر کہا، سچائی دل سے ہونی چاہیے، ورنہ یہ جین پہچان دیتی ہے۔ بلی نے دل سے دعا کی، یا اللہ مجھے اچھا بنا دے، میں واقعی ہی بدلنا چاہتی ہوں۔ اچانک روشنی کا دائرہ غائب ہو گیا اور بلی آزاد ہو گئی۔ بچے خوشی سے تالیاں بجانے لگے۔ اب بلی بدل چکی تھی۔ وہ گاؤں کے بچوں کے ساتھ کھیلتی، مرغیوں کو تنگ کرنے کی بجائے ان کی حفاظت کرنے لگی، یہاں تک کہ دودھ کے برتن گرنے کی بجائے خود انہیں سنبھال کر رکھتی۔ سب بہت حیران تھے، ارے یہ تو وہی شرارتی بلی ہے، یہ تو اب کتنی پیاری اور مددگار ہو گئی ہے۔ سنہری مچھلی نے مسکرا کر کہا، یہی تو وہ اچھائی ہے، جب دل صاف ہو جائے تو سب کچھ بدل جاتا ہے۔ کچھ دن بعد بلی نے مچھلی سے کہا، تم نے میری زندگی بدل دی، اب میں چاہتی ہوں کہ میں بھی دوسروں کی مدد کیا کروں۔ مچھلی نے کہا، اچھا تو پھر سنو، میں صرف ایک مچھلی نہیں ہوں، دراصل ایک جادوئی نگہبان ہوں جو اس جھیل کی حفاظت کرتی ہے، اور اب تم بھی میری ساتھی ہو۔ بلی خوشی سے اچھل پڑی، کیا واقعی میں اب جھیل کی محافظ ہوں؟ مچھلی نے کہا، ہاں، اور یہ راز صرف تم اور چند بچے جانتی ہیں جو میری دوست ہیں۔ اس کے بعد بلی اور بچے سب جھیل کے نگہبان بن گئے۔ جب بھی کوئی بری نیت والا شخص جھیل کے قریب آتا تو بلی فوراً خبردار کر دیتی۔ گاؤں کے لوگ خوشی خوشی زندگی گزارنے لگے۔ بچے روز مچھلی سے نئی نئی کہانیاں سنتے اور بلی ان کے سب سے اچھی دوست بن گئی۔ یوں ایک شرارتی بلی بدل کر سب کے دل کی محبوب بن گئی۔ شرارت وقتی خوشی دیتی ہے، لیکن نیکی دل کو سکون اور عزت دیتی ہے۔